असर की नमाज के बाद जाहिदा बेगम और रुखसार घर वापस लौटी तो सुगरा ने उन्हें शाह बीबी का पैगाम दिया। वो दोनों चादर तह करके शाह बीबी के कमरे की जानिब बढ़ी। अस्सलामुअलैकुम। अंदर दाखिल होते ही उन्होंने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। उन्होंने सर के इशारे से जवाब दिया और बैठने का इशारा किया। शाह बीबी, आपने याद किया? जाहिदा ताई बैठते हुए गोया हूँ। अब सलीम कैसा है? उसकी तबीयत कैसी है? उन्होंने संजीदगी से बेटे की तबीयत पूछी। अभी तो वैसे ही हैं, बड़ा डॉक्टर कहता है कि शुगर कंट्रोल होगी तभी कुछ करेंगे। जाहिदा बेगम, हमने आज बहुत सोच समझ कर एक फ़ैसला लिया है। वो तस्बीह घुमाते हुए बोली। जी शाह बीबी, आपका हर फैसला सर आँखों पर, आप हुक्म करें। जाहिदा बेगम ने उनके हाथ थामे। सवेरा हमारी पोती, हमारे दिल का टुकड़ा है तो दूसरी तरफ शाहू हमारी जान है। हमने ये रिश्ता बहुत सोच समझ कर जोड़ा था बहू, और वो तो हमारे अपने हाथों की पली बच्ची है। और मैं अब तुम सबके रवैयों को देख रही हूँ, इसलिए मैंने सोचा है कि सवेरा की रुखसती कर दी जाए। मगर, जाहिदा बेगम ने कहना चाहा। अगर मगर कुछ नहीं। क्या तुम्हें सवेरा अपनी बहू के रूप में कबूल है या नहीं? अपनी बात करो जाहिदा। वो उनकी बात काट कर दो टोक लहजे में बोली। शाह बीबी, सवेरा मेरी बेटी है। मैं तो खुद कब से उसे रुखसत करवाना चाहती हूँ, मगर शाहू वो तो मानता ही नहीं। शाह बीबी, 5 साल होने वाले हैं, बात तक नहीं करता। बताएं मैं क्या करूँ? जाहिदा लाचारी से बोली। रुखसार बच्चे, ये मेरा फ़ोन पकड़ और शाहू का नंबर मिला, अभी सबके सामने बात होगी। वो अपना फ़ोन रुखसार की जानिब बढ़ाते हुए बोली। रुखसार ने उनके हाथ से फ़ोन लिया, एक नज़र अपनी परेशान बैठी माँ को देखा और फिर फ़ोन मिलाकर हैंड फ्री करके मेज़ पर रख दिया। बेल जा रही थी और वो सब दम साधे फ़ोन को देख रहे थे। शहरियार अपने फ़ोन पर शाह बीबी का नाम जगमगाता देखकर एकदम चौंक गया। उसने तेज़ी से उर्वा को खुद से जुदा किया और उसे वापस जाने का कहता हुआ फ़ोन उठाकर कानों से लगाते हुए सीधा बाहर निकल आया। शाह बीबी, ये आप ही हैं ना? वो अभी तक बेयकीनी का शिकार था। गाड़ी के करीब पहुंचकर तेज़ी से ड्राइवर को बाहर निकलने का इशारा किया। अस्सलामुअलैकुम। कितने सालों के बाद आपने मुझे याद किया है। मुझे तो लगा कि आप मुझे, अपने शाहू को भूल ही गई हैं। ना चाहते हुए भी वो शिकवा कर गया। वालेकुम अस्सलाम। रास्ता तो तुम भूले बैठे हो। ठहरे हुए लहजे में शाह बीबी की आवाज़ उभरी। आप सब जानती तो हैं, मैं तो आपको, बाबा साईं को, अम्मी को देखने के लिए तड़प रहा हूँ, लेकिन लगता है उधर किसी को मेरी फ़िक्र ही नहीं। खैर, आज इतने सालों के बाद आपने मुझे याद किया है, कहिए क्या हुक्म है? वो मौद्दबाना अंदाज में बोला। देख शहरियार, तू घर छोड़ गया, हमारे फैसलों से टकरा गया, फिर भी हमने कुछ नहीं कहा, बल्कि उल्टा तेरे बैंक में लाखों पाउंड्स डलवाए कि तुझे परेशानी ना हो। तूने पलट के, जिद में आकर मुड़ के नहीं देखा, फ़ोन नहीं किया, और इधर हम तेरी जानो माल का सदका देते रहे। 4 साल से भी ऊपर हो गए हैं तुझे घर छोड़े। अब तो अपनी ज़िद छोड़ दे, वापस आ जा। तेरा बाप अस्पताल में पड़ा है, अब बस कर और वापस हवेली आ जा। मैं आ जाता हूँ, मगर फिर अब आप उसका क्या करेंगी? उसने दरपर्दा सवेरा की बात की। बस तू आ जा तो तेरी दुल्हन की रुखसती करवा लेंगे। वो इत्मीनान से बोली। मुझे रुखसती नहीं करवानी शाह बीबी, आप ये अच्छी तरह जानती हैं। वो आस्तीन फोल्ड करता हुआ ब्लूटूथ कानों में लगाए ड्राइव करने लगा। क्या मतलब? बिल्कुल नहीं करवानी या अभी नहीं करवानी? संजीदगी से पूछा गया। ये रिश्ता आप लोगों ने ज़बरदस्ती जोड़ा था। मैं कभी भी उसे रुखसत नहीं करवाऊंगा। आप इस रिश्ते को ख़त्म कर दें तो मैं भी वापस आ जाऊंगा। रिश्ता ख़त्म कर दें? वो तेरी इज्जत है, इज्जत। तू उससे ऐसे मुंह नहीं मोड़ सकता। बचपन से तेरे नाम पर बैठी है, तेरे निकाह में है। तो इतना बेगैरत कैसे हो सकता है कि अपनी निकाही बीवी से रिश्ता तोड़कर उसे किसी और के हवाले कर दे? आखिर तुझे इतराज़ क्या है? शाह बीबी, प्लीज़ मेरी बात को समझें। वो मुझसे उम्र में बहुत छोटी है। वो हवेली में पली बड़ी एक दब्बू सी मशरकी लड़की मेरे साथ नहीं चल सकेगी। मैं दुनिया घूमना चाहता हूँ। मैं अपनी बीवी के साथ मिलकर कदम से कदम मिलाकर ज़माने का सामना करना चाहता हूँ। मुझे अपनी हम उम्र बीवी चाहिए, पढ़ी लिखी, मॉडर्न, मजबूत लड़की।
اس نے ہزاروں بار کی کہی ہوئی بات دہرائی۔ جب وہ تیرے نکاح میں آئی تھی اس وقت بچی تھی، اب وہ جوان ہو چکی ہے۔ ہماری 7 پشتوں میں اتنی خوبصورت لڑکی نہیں گزری، اور پڑھ بھی رہی ہے، انٹر کا امتحان دیا ہے ابھی، سگھڑ ہے، نمازی ہے، بڑے صاف دل کی لڑکی ہے میری سویرا۔ انہوں نے تحمل سے کہا، میں مانتا ہوں وہ بہت اچھی لڑکی ہے، اس میں سبھی کچھ ہے، مگر پھر بھی اس میں مجھے صرف ایک کزن روتی دھوتی بچی نظر آتی ہے۔ میں اپنی پوری زندگی ایسے بے جوڑ رشتے میں باندھ کر نہیں گزار سکتا۔ مجھے اپنا ہم عمر ساتھی چاہیے، وہ گویا ہوا۔ ایسی جیون ساتھی تو خوش قسمتی سے ملتی ہے۔ شہریار، تم نے مجھے بہت مایوس کیا ہے، تم ہی اس لڑکی کے قابل نہیں ہو۔ ان کے لہجے میں بلا کا دکھ تھا۔ شاہ بی بی، آپ ایک دفعہ میرا نظریہ بھی تو دیکھیں۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بے جوڑ شادی میرے ساتھ ناانصافی ہے؟ کم از کم جیون ساتھی تو انسان کی پسند کا ہونا چاہیے، یا ساری زندگی انسان اپنے ناپسندیدہ شخص کے ساتھ گزار دے۔ آپ ایک دفعہ میری بات کو تو سمجھیں، میری اس سے نہیں بنتی، نہ ہی بنے گی۔ وہ ضد چوا۔ دیکھ شاہ، دنیا میں نے بہت سارے ایسے جوڑے دیکھے ہیں جن کی آپس میں نہیں بنتی، ذہنی مطابقت نہیں ہوتی، خیالات نہیں ملتے، اور وہ الگ ہو جاتے ہیں، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ مگر تیری طرح بغیر جانے، بغیر دیکھے، بغیر پرکھے کون اپنی بیوی کو چھوڑتا ہے؟ نکاح ایک پاکیزہ رشتہ ہے، اسے مذاق مت بنا۔ میں تیری ہر بات مان لوں گی، لیکن پہلے تو سویرا کو جان تو لے، پرکھ تو لے۔ ایسے مفروضات کی بنا پر اسے چھوڑنا ظلم ہے، اور اب وہ کوئی اتنی بچی نہیں ہے۔ 8-10 سال کا فرق تو کوئی فرق نہیں ہوتا نا۔ 8-10 سال کا فرق تو کوئی فرق نہیں ہوتا۔ انہوں نے سمجھداری سے بات آگے بڑھائی۔ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ وہ الجھا۔ دیکھ، ادھر پوری برادری کو پتہ ہے کہ سویرا تیرے نکاح میں ہے۔ اب اگر تو اسے ملے بغیر ہی چھوڑ دیتا ہے تو ہمارے خاندان کی بنیادیں ہل جائیں گی، کوئی بھی پھر آپس میں رشتہ کرنے کی نہیں سوچے گا۔ اس لیے پتر تو واپس آ، اسے رخصت کروا، پھر سال بھر بعد بھی اگر تجھے وہ نہ بھائے تو پھر تیرا کوئی انتہائی فیصلہ کرنا حق پر ہوگا۔ اسے رخصت کروا، پھر سال بھر بعد بھی اگر وہ تجھے نہ بھائے تو پھر تیرا کوئی انتہائی فیصلہ کرنا حق پر ہوگا۔ سوچ لے، اس طرح تیری سسکتی تڑپتی ماں بھی تجھ سے مل لے گی اور تیرے باپ کو بھی چین ملے گا۔ شاہ بی بی نے سمجھایا۔ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ اگر 1 سال کے عرصے میں میری اس سے نہیں بنی تو میں اسے طلاق دے سکتا ہوں؟ آپ اور بابا سائیں میرا ساتھ دیں گے؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں، مانا کہ ہمیں بہت دکھ ہوگا، لیکن یہ اطمینان تو ہوگا نا کہ تو نے کوشش کی اس رشتے کو نبھانے کی۔ میں مرنے کے بعد اپنے فاروق کو منہ تو دکھا سکوں گی نا؟ وہ سنجیدگی سے بولی۔ ٹھیک ہے شاہ بی بی، مجھے منظور ہے، لیکن آپ بھی یاد رکھیے گا کہ بات صرف 1 سال کی ہے۔ اس کے بعد میں آزاد ہوں گا اپنی پسند سے شادی کر کے زندگی گزارنے کے لیے۔ وہ توقف سے ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ چل اب جلدی سے فلائٹ بک کروا اور آ جا، انہوں نے پیار سے کہا۔ میں ٹھیک 3 دن بعد پاکستان میں ہوں گا۔ عروہ انتہائی حیرت سے شہریار کو آفس کے باہر جاتا دیکھ رہی تھی۔ آج پہلی دفعہ شہریار نے پیش قدمی کی تھی، اسے چھوا تھا، اور پھر صرف ایک فون کال کے لیے اسے بے دردی سے خود سے الگ کر کے چلا گیا تھا۔ اسے حد سے زیادہ بے عزتی کا احساس ہو رہا تھا، آنکھیں نم ہو رہی تھی۔ اس نے سائڈ پر پڑا اپنا پرس اٹھایا، سن گلاسز آنکھوں پر لگائے اور باہر نکل آئی۔ پارکنگ میں دور دور تک شہریار کی گاڑی کا نام و نشان تک نہیں تھا، یعنی وہ اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ وہ پزمردہ انداز میں چلتی ہوئی اپنی گاڑی تک آئی، پرس سیٹ پر پھینکا اور خود سیٹ پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھ کر سر سٹیئرنگ پر لگا کر رونے لگی۔ کافی دیر بعد اس نے سر اٹھایا تو اس کی خوبصورت سبز آنکھیں رونے سے سرخ ہو چکی تھیں۔ ایک گہرا سانس بھر کر اس نے خود کو کمپوز کیا اور پاس پڑا ہوا فون اٹھایا۔ 4 گھنٹے، مجھے ادھر بیٹھے 4 گھنٹے ہو گئے اور اس ظالم نے ایک فون بھی نہیں کیا۔ وہ ٹائم دیکھتے ہوئے بڑبڑائی۔ کچھ سوچ کر اس نے شہریار کا نمبر ملایا جو مسلسل بزی جا رہا تھا۔ شیری کال می، اس نے ٹیکسٹ کیا۔ کافی دیر تک کوئی جواب نہیں آیا تو اس نے سلگتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کی اور شہریار کے گھر کی جانب روانہ ہو گئی۔ شہریار کے بڑے سے محل نما گھر کے ڈرائیو وے اس نے گاڑی پارک اور نیچے اتر کر سیڑھیاں چڑھتے ہوئے مین دروازے پر پہنچ گئی۔ بیل بجانے سے پہلے اس نے اپنی انگلیاں بالوں میں چلاتے ہوئے انہیں درست کیا۔ بیل بجائی اور جلدی سے اپنی شرٹ کو کھینچ کر درست کیا، سلوٹیں دور کی۔
बेल का जवाब नहीं आया। उसने लिविंग रूम की खिड़की से अंदर झांकने की कोशिश की, मगर दबीज पर्दों की वजह से उसे कुछ नज़र नहीं आया। वो पलटकर गाड़ी की तरफ गई और अपने पर्स से घर की चाबी निकाली। वापस ऊपर आई। अब वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो चुकी थी। पूरा घर साईं साईं कर रहा था। हेलो शेरी, कहाँ हो? वो आवाज़ें देती हुई आगे बढ़ी। अंदर ही शहरयार का बेडरूम था, जिसका दरवाज़ा हल्का सा वां था। अंदर से उसके बोलने की आवाज़ें आ रही थी। वो धीरे से आगे बढ़ी। सामने ही शहरी जीन्स पहने, बिना शर्ट के, कानों में हेडफोन लगाए अपने ऑफिस स्टाफ को हिदायत दे रहा था। साथ ही बेड पर एक सूटकेस खुला पड़ा था, जिसमें वो कपड़े रख रहा था। शायद किसी बिजनेस ट्रिप पर जा रहा था। वो गौर से उसे देख रही थी। लंबा चौड़ा वर्जिशी जसामत वाला शेरी। ऐसे ही तो वो नहीं उस पर मर मिटी थी। बिना आवाज़ किए वो धीरे से आगे बढ़ी और शहरयार के बरहना शाने पर सर टिकाकर खड़ी हो गई। शाह बीबी से बात करने के बाद शहरयार अपना माइंड बना चुका था। उसने सबसे पहले इस्तांबुल जाना था। अपनी एक बहुत अहम मीटिंग को जल्दी से निपटा कर वहीं से पाकिस्तान रवाना होना था। वो भी तड़प रहा था अपने माँ बाप से, अपनी बहन से, सबसे बढ़कर अपनी जान से प्यारी दादी शाह बीबी से मिलने के लिए। सारे कामों से निपटकर सीट बुक करवा कर वो नहा कर निकला। उसे रात की फ्लाइट से तुर्की रवाना होना था। बिस्तर पर बैग रखे वो अपनी पैकिंग करने के साथ साथ अपनी सेक्रेटरी को हिदायत दे रहा था। तभी अचानक किसी ने उसके शाने पर सर रखा। वो तेजी से पीछे मुड़ा। तुम इस वक्त इधर क्या कर रही हो? फ़ोन बंद करके वो उर्वा की जानिब पलटा। मैं कब से तुम्हें कॉल कर रही थी, मैसेजेस भी छोड़े, क्या तुमने चेक नहीं किया? उसने ठंक कर कहा। कैसे मैसेजेस? मैं मसरूफ़ था। बहरहाल कहो कैसे आना हुआ? वो टी शर्ट उठाते हुए बोला। रहने दो ना, मैं ही तो हूँ। वो उसके हाथ से शर्ट लेते हुए बोली। अपनी लिमिट में रहो, मुझे शादी से पहले ऐसी बेतकल्लुफ़ी पसंद नहीं। वो कहकर उसने अपनी शर्ट उसके हाथ से छीनी और पहन ली। ओह, और आज सुबह ऑफिस में जो मेरे साथ बेतकल्लुफ़ी का मुजाहिरा किया, उसे किस खाते में डालोगे मिस्टर शहरयार? वो गुर्राई। देखो उर्वा स्वीट हार्ट, मैं इस वक्त बिजी हूँ। 3 घंटे में मुझे फ़्लाइट पकड़नी है। 1-2 हफ्ते में मैं वापस आ जाऊँगा, फिर खुलकर बात करेंगे। उसने समझाया। शेरी, तुम किधर जा रहे हो, वो भी मुझे बताए बिना? वो 2 हफ्ते का सुनकर हवास बाख्ता हुई। मैं एक काम से इस्तांबुल जा रहा हूँ। 3 दिन ठहर कर वहाँ से पाकिस्तान जाऊँगा। पाकिस्तान? नहीं शेरी, ऐसा मत करो। तुमने तो कहा था कि तुम अपने बाबा साईं को यहीं बुलाओगे इलाज के लिए। और वाह, मेरा जाना ज़रूरी है। बस 2 वीक की तो बात है, बाद में फिर वापस इधर आ जाऊंगा तुम्हारे पास। नहीं शेरी, मैं वो कहते कहते रुक गई और पलट कर जाने लगी। शहरयार ने तेज़ी से उसकी कलाई थाम कर उसे रोका। कहाँ जा रही हो? मैं घर जा रही हूँ। क्यों? अपनी बात मुकम्मल करो। मुझे अभी घर जाकर पैकिंग भी करनी है, डैड से बात करके सीट बुक करानी है। तुम कहाँ जा रही हो? तुम नहीं, हम। मैं तुम्हारे साथ जा रही हूँ, पहले इस्तांबुल फिर पाकिस्तान। वो उसकी आंखों में झांक कर बोली। दिमाग दुरुस्त है तुम्हारा? मैं तुम्हें साथ लेकर नहीं जा सकता। वो तप गया। मगर क्यों? प्यार करते हो मुझसे, शादी के लिए प्रपोज तक कर चुके हो, तो फिर साथ ले जाने में क्या कबाहत है? या फिर मैं ये समझूं कि तुम मुझसे इतने अरसे से फ्लर्ट कर रहे थे? वो उसकी आंखों में झांकते हुए बोली। और वाह, जाओ जो करना है करो। वो जब्त करते हुए उसका हाथ झटक कर बोला। उर्वा एक नज़र उसके गुस्से से सुर्ख चेहरे को देखते हुए बाहर निकल गई। वो कानों पर ब्लूटूथ लगाए मुसलसल रुखसार आपी से बातों में मसरूफ़ था। आप खुद को एक बार मेरी जगह रखकर सोचें। शादी ज़िंदगी का एक अहम तरीन फ़ैसला होता है, और मेरे सर पर तो आपने एक नापसंदीदा हस्ती को थोप दिया है। वो उन्हें समझा रहा था। शेरू, कोई और रास्ता नहीं है। क्या तुम वाकई उसे अब नहीं अपनाओगे? नहीं। क्या तुम वाकई उसे नहीं अपनाओगे? नहीं। मेरे नज़दीक उसका वजूद कोई अहमियत नहीं रखता, और आप बेफिक्र रहें, मैं उसे किसी जुल्म और सितम का निशाना नहीं बनाऊंगा। बस 1 साल की ही तो बात है, कर लूँगा बर्दाश्त। तुम इतना मनफी क्यों सोच रहे हो? सवेरा को एक मौका देकर तो देखो। यकीन करो, वो एक वफाशुआर बीवी साबित होगी, तुम्हारी ज़िंदगी में खुशियाँ भर देगी। आप ही प्लीज़ मुझे सब्ज़ बाग दिखाना बंद करें। मुझे किसी वफाशुआर टाइप बीवी की ज़रूरत नहीं है, इसलिए बराए मेहरबानी मुझे कायल करने की कोशिश मत करें। शाहू, इतना गरूर अच्छा नहीं होता।
देखना एक दिन तुम्हारी ज़िंदगी में उसकी बहुत अहम जगह बन जाएगी। तुम्हें ना चाहते हुए भी उससे मोहब्बत हो जाएगी। फिर मैं देखूंगी कि तुम कैसे मोहब्बत से मुंह मोड़ोगे। डरो उस वक्त से जब तुम सवेरा से उसकी मोहब्बत की भीख मांगोगे। सीरियसली आप मुझे बहुत अंडर एस्टिमेट कर रही हैं। बहरहाल आपकी इत्तला के लिए मैं अपनी वाइफ टू बी सिलेक्ट कर चुका हूँ। अभी वो बात कर ही रहा था जब ड्राइवर ने गाड़ी एयरपोर्ट एंट्रेंस पर रोकी। सर एयरपोर्ट आ गया। बावर्दी ड्राइवर ने उतरकर दरवाज़ा खोला। उसने फ़ोन बंद किया और बड़े इत्मीनान से कांधे पर ट्रैवल बैग लिए हाथ में ब्रीफ केस लेकर नीचे उतरा। सनग्लासेस आंखों पर लगाए बड़े बड़े कदम उठाता अंदर दाखिल हुआ था। ये दुनिया का एक मसरूफ़ तरीन एयरपोर्ट जहाँ मिनट मिनट पर फ्लाइट्स लैंड और टेक ऑफ करती हैं। यहाँ हमवक्त एक गहमी सी नज़र आती थी। हर कोई अपने आप में मगन, तेज़ रफ्तारी से अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां। वो तमाम सिक्योरिटी मराहिल से गुजरने के बाद अब आराम से अपना कोट उतार कर आस्तीनें फोल्ड करके वेटिंग लाउंज में बैठकर अपने ब्रीफ केस से लैपटॉप निकाल कर ईमेल्स करने में मसरूफ़ था। जब उसे अपने शाने पर किसी के हाथ का लम्स महसूस हुआ, उर्वा इंतहाई गुस्से में घर वापस आ गई थी। शहरियार की सेक्रेटरी से उसका ट्रैवल प्रोग्राम, फ्लाइट डिटेल्स लेकर अपनी ऑनलाइन बुकिंग करवा चुकी थी और अपने डैड से ज़िद करके अब एयरपोर्ट जाने के लिए तैयार खड़ी थी। उसकी मॉम ने उसे आखिरी लम्हे तक समझाने की कोशिश की पर वो नहीं मानी। उर्वा डार्लिंग, एक बार फिर सोच लो, तुम पाकिस्तान में कैसे रहोगी? 2 दिन भी नहीं टिक सकोगी उधर। मॉम प्लीज़, मैं किसी भी कीमत पर शेरी को उधर अकेला नहीं जाने दे सकती। आप तो मुझे समझें, उसने संजीदगी से कहा। तुम आज तक पाकिस्तान नहीं गई हो, उधर का माहौल बहुत अलग है। आखिर तुम उधर कैसे रहोगी? ज़रा सी धूल तुम्हें बर्दाश्त होती नहीं, और उधर तो। मॉम प्लीज़, उर्वा ने उन्हें टोका। मैं कोई उधर रहने नहीं जा रही, बस शेरी के पेरेंट्स से मिलकर उसे अपने साथ लेकर वापस आऊँगी, उर्वा ने 2 टोक लहजे में कहा। वो अपनी मॉम के गाल चूमती, डैड को बाय करती बाहर निकल गई, जहाँ उसके डैड का ड्राइवर उसे एयरपोर्ट ले जाने के लिए तैयार खड़ा था। एयरपोर्ट पहुंचकर वो तमाम सिक्योरिटी मराहिल से गुजरने के बाद अब वेटिंग लाउंज में शहरियार को ढूंढ रही थी। जब उसकी नज़र शहरियार पर पड़ी, जो सामने ही सोफे पर बैठा लैपटॉप पर मसरूफ़ था, वो उसे देखकर ठिठक गई। जेल से सेट किए हुए घने बाल, वजीह चेहरे पर संजीदगी लिए वो दूर से भी लाखों में एक नज़र आ रहा था। उसने अपने बालों पर हाथ फेरकर दरुस्त किया। पर्स में से ग्लोव्स निकालकर खुद को फ्रेश अप करने के बाद वो शहरियार की जानिब बढ़ी। करीब पहुंचकर उसके शाने पर हाथ रखा ही था कि वो तेज़ी से पलटा। उर्वा, तुम? शहरियार की आंखों में नागवारी उमड़ आई। क्यों, क्या हुआ? मुझे देखकर खुशी नहीं हुई? उर्वा उसके सामने आकर बोली। उर्वा, सीरियसली इट्स टू मच। मैं काम से जा रहा हूँ, फन ट्रिप पर नहीं जो तुम मेरे साथ चलो। हर बात की हद होती है, वो गुस्सा दबाते हुए बोला। शहरियार, तुम अच्छी तरह से जानते हो कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ। मुझे डर लगता है। सुना है देसी पेरेंट्स बहुत ख़तरनाक होते हैं। अगर तुम्हारे बाबा ने तुम्हारी ज़बरदस्ती शादी कर दी तो मैं तो मर जाऊंगी ना। उसका लहजा भर्रा गया। सो इट मीन्स यू डोंट ट्रस्ट मी, वो सर्द लहजे में बोला। ऐसा मत कहो, ट्रस्ट करती हूँ, बहुत ट्रस्ट करती हूँ, जभी तो किसी भी रिश्ते के बगैर तुम्हारी राह पर चल रही हूँ। उसने शहरियार के कंधे पर सर रखा। जीन्स और शर्ट में मलबूस सुनहरे बालों को पुश्त पर बिखराए वो लाउंज में बैठे लोगों की तवज्जो खींच रही थी। शहरियार के चेहरे पर नागवारी की रमक सी चमकी। क्या तुम्हें मेरी परेशानी का कुछ भी अंदाज़ा है? मुझे बिजनेस मीटिंग अटेंड करनी है इस्तांबुल में, उसके बाद फ़ौरन पाकिस्तान रवानगी है। मुझे अपने बाबा को अस्पताल में देखना है, उनको इलाज के लिए साथ लाने की कोशिश करनी है। एक तो उधर लोग पहले ही बहुत कंजर्वेटिव हैं, ऊपर से बगैर शादी के किसी लड़की का इस तरह मेरे साथ आना, तुम मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम्स खड़ी करोगी। शहरियार उसे खुद से अलग करते हुए बोला। सच कहो, तुम्हें मेरा अपने साथ आना बुरा लग रहा है ना? यही बात है ना? उर्वा की सब्ज आंखों में नमी उमड़ आई। तुम अच्छी तरह जानती हो ऐसी बात नहीं है। मेरी तुमसे कमिटमेंट है और मैं कमिटमेंट निभाने वाला बंदा हूँ। चलो अपना सामान समेटो, बोर्डिंग अनाउंस हो रही है। वो लैपटॉप बंद करके बैग में डालते हुए अपना कोट उठाकर सीधा खड़ा हो गया। शाह बीबी, अगर वो 1 साल बाद भी ना राज़ी हुआ तो? जाहिदा के लहजे में अंदेशे थे। जी शाह बीबी, आप एक बार फिर सोच लें। ऐसा ना हो साल बाद उसने अगर सवेरा को खुदा ना खास्ता छोड़ दिया
تو کیا ہوگا؟ رخسار بھی فکر مند تھی، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ یہ بات خاندان کے شملہ کو اونچا رکھنے کے لیے ضروری تھی۔ ویسے بھی شاہو کی رگوں میں ہمارا خاندانی خون دوڑ رہا ہے۔ جب ایک بار شادی ہو جائے گی تو پھر کبھی بھی وہ یہ برداشت نہیں کرے گا کہ اس سے منسلک عورت اس کی عزت کو کوئی ایرا غیرہ بھی دیکھے۔ دوسری شادی بیاہ کرنا تو بہت دور کی بات ہے، اس کی غیرت اسے کبھی بھی ایسا فیصلہ نہیں لینے دے گی۔ شاہ بی بی کے لہجے میں مضبوطی تھی، مان تھا، لیکن سویرا کے وجود کو تو اس نے نکاح کے بعد بھی تسلیم نہیں کیا تھا۔ وہ تو اسے پہلے دن سے چھوڑنے کی رٹ لگائے بیٹھا ہے۔ آپ دیکھ لیں شاہ بی بی، کہیں پھر ہماری طرف سے زیادتی نہ ہو جائے، زاہدہ سنجیدگی سے بولی۔ اسی لیے تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، جب تک وہ سویرا کو دیکھے گا نہیں، جانے گا نہیں، تو فیصلہ کیسے کرے گا؟ 1 سال تو کچھ نہیں ہوتا، بس ایک لمحے کی ضرورت ہوتی ہے محبت کو وہی بن کر دل میں اترنے کے لیے، اور مجھے پورا یقین ہے شاہو کے دل میں ایک دن سویرا راج کرے گی۔ شاہ بی بی نے رسان سے سمجھاتے ہوئے کہا۔ سویرا جو سب کو رات کے کھانے کے لیے بلانے آئی تھی، اندر سے آتی آوازوں کو سن کر اپنی جگہ منجمد سی ہو گئی۔ یہ قسمت اس کے ساتھ کیسا کھیل کھیل رہی تھی؟ اس کی سگی دادی اسے 1 سال کے لیے داؤ پر لگا رہی تھی۔ وہ چپ چاپ پلٹ گئی اور مائی کو اندر کھانے کے لیے سب کو بلانے کا کہہ کر خود میز لگانے لگی۔ فرزانہ پھپھو ہسپتال میں بابا سائیں کے پاس تھی، باقی سب افراد رات کے کھانے کے لیے میز پر موجود۔ سویرا چپ چاپ سر جھکائے بے دلی سے پلیٹ میں چمچہ ہلا رہی تھی جب شاہ بی بی کی آواز گونجی۔ ٹھیک 2 روز بعد شاہو واپس آ رہا ہے، اس کے آتے ہی ہم سویرا کی رخصتی کر دیں گے۔ زاہدہ تم مہمانوں کی لسٹ بنا لو اور رخسار تم شاہو کا کمرہ کھلوا کر درست کروا لو۔ باقی آپ مرد حضرات کل ہسپتال چلیں اور سلیم سے مشورہ کر کے تیاری شروع کریں، ساتھ ہی ساتھ سویرا کا پاسپورٹ اور ویزا کروائیں۔ انہوں نے اعلان کرنے کے ساتھ ہی ساتھ سب میں کام بانٹ دیے۔ رات کا وقت تھا، سب کھانا کھانے کے بعد اپنے اپنے کمروں میں جا چکے تھے۔ زاہدہ تائی اور رخسار آپی شاہ بی بی کے ساتھ ان کے کمرے میں چلی گئی تھیں۔ وہ سارے کام سمیٹ کر چپ چاپ چلتی ہوئی باہر نکل آئی۔ بڑے سے صحن میں آتے ہی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے اس کے جسم سے ٹکرائے۔ موسم سرد تھا، ہلکی ہلکی پھوار برس رہی تھی۔ وہ چپ چاپ صحن میں بچھی چارپائی پر بیٹھ گئی، اس کے وجود پر اداسی چھائی ہوئی تھی۔ ایک عجیب سی یاسیت نے اسے اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ ماں جیسی تائی امی کا بدلتا رویہ اسے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ خود ساختہ انا اسے بہت تیزی سے ہر رشتے سے دور کر رہی تھی۔ اس کا ذہن شدید قسم کی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا، سر درد سے پھٹا جا رہا تھا، دل بھر آیا، کالی سیاہ آنکھیں برس رہی تھی۔ وہ سب کچھ خود پر سہ رہی تھی۔ کاش بابا آج آپ زندہ ہوتے تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ اتنی ذلت، اللہ میاں مجھے میرے بابا کے پاس بھیج دے۔ وہ رو پڑی، ٹھنڈ اس کی برداشت سے باہر ہو رہی تھی، پے در پے چھینکیں آنا شروع ہو چکی تھیں۔ وہ ہمت کر کے اٹھی اور اندر اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ کمرے میں داخل ہو کر وہ خود کو سر سے پیر تک لحاف میں پیک کر کے لیٹ گئی تھی، مگر سردی کم نہیں ہوئی، اس کا پورا وجود سردی سے کانپ رہا تھا۔ سویرا اٹھو، جلدی سے دودھ پی لو، تم نے کھانا بھی ڈھنگ سے نہیں کھایا تھا آج۔ رخسار کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی ہی تھی کہ اس کے لحاف میں پیک وجود کو دیکھ کر قریب آئیں۔ سر سے لحاف اٹھایا تو اس کا تپتا ہوا سرخ چہرہ دیکھ کر چونک گئی۔ سویرا چندا کیا ہوا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ انہوں نے پریشانی سے اسے دیکھا۔ سویرا نے اپنی بھیگی پلکیں اٹھا کر انہیں دیکھا تو وہ اس کی لال سرخ آنکھوں کو دیکھ کر بے حد پریشان ہو گئیں۔ تیزی سے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ یا اللہ، تمہیں تو بہت تیز بخار ہو رہا ہے، تم 1 منٹ ویٹ کرو، میں دوا لے کر آتی ہوں۔ وہ اسے اچھی طرح سے لحاف اڑاتے ہوئے بولی۔ رخسار آپی رہنے دیں، میں بہت ڈھیٹ ہڈی ہوں، اتنی آسانی سے نہیں مرنے والی۔ وہ بھرائے ہوئے لہجے میں بولی۔ اللہ نہ کرے سویرا، کیسی باتیں کر رہی ہو، سوچ کر بولا کرو۔ انہوں نے اسے سرزنش کی۔ بھلا بتاؤ، شادی سر پر ہے اور دلہن بھی بیمار ہو گئی۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی تیزی سے کچن کی جانب گئی، جہاں میڈیکل کیبنٹ میں بخار کی دوا موجود تھی۔ صبح کا وقت تھا جب رخسار شاہ بی بی کے کمرے میں وضو کروانے کے لیے آئیں۔ سویرا کدھر ہے؟ انہوں نے سلام کا جواب دیتے ہوئے پوچھا۔ بی بی جان، اسے رات سے بخار ہے، میں نے دوا دی تھی، ابھی سو رہی ہے۔ رخسار ان کے لیے جائے نماز بچھاتے ہوئے بولی۔ ٹھیک ہے، وہ جیسے ہی اٹھے اسے ہمارے پاس بھیج دینا۔
انہوں نے نیت باندھنے سے پہلے حکم صادر کیا۔ رخسار اس بات میں سر ہلاتی ہوئی باہر نکل گئی۔ رخسار کچن میں تیزی سے ملازمہ کی مدد سے سب ناشتہ تیار کروا رہی تھی۔ آج سویرا کی غیر موجودگی کی وجہ سے سب کاموں میں دیر ہو رہی تھی۔ سب کو ناشتہ کمروں میں بھجوا کر وہ سویرا کے لیے دودھ ڈبل روٹی ٹرے میں رکھ کر کچن سے نکلی ہی تھی کہ مین دروازے سے فرزانہ پھپھو اندر داخل ہوئی۔ السلام علیکم پھپھو جان۔ رخسار نے جھٹ سے سلام کیا۔ وہ اشارے سے جواب دیتی ہوئی تنے ہوئے چہرے کے ساتھ شاہ بی بی کے کمرے کی جانب گئی۔ کیا ہوا رمیز، پھپھو اتنے غصے میں کیوں ہیں؟ رخسار نے پوچھا۔ کچھ نہیں بھابھی، بس اکرم بھیا نے انہیں رات ہی شہریار بھائی کے آنے کی اطلاع دے دی تھی۔ اماں نے ہسپتال میں بڑی مشکل سے رات کاٹی ہے، رمیز نے رپورٹ دی۔ اچھا دیور جی، تم جا کر فریش ہو، میں ناشتہ بھجواتی ہوں۔ رخسار ٹرے لے کر سویرا کے کمرے کی طرف بڑھی۔ شاہ بی بی، یہ میں کیا سن رہی ہوں؟ آپ شاہو کے ساتھ اس کرم جلی کو رخصت کر رہی ہیں؟ وہ چادر اتار کر پرس کو میز پر پٹکتے ہوئے بولی۔ نہ سلام نہ دعا، فرزانہ آتے کے ساتھ ہی سوال۔ یہ مت بھولو کہ تم ہم سے مخاطب ہو اور ہم کسی کو جواب دے نہیں۔ شاہ بی بی سرد لہجے میں بولی۔ معذرت چاہتی ہوں، لیکن کیا آپ مجھے بتائیں گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ کو پوری دنیا میں بس یہی لڑکی ملی تھی میرے شاہو کے لیے؟ کیا سارے گاؤں کی لڑکیاں مر گئی ہیں؟ اپنی برادری میں بھی کوئی لڑکی نہیں ملی جو اس منحوس کو زبردستی میرے بچے کے گلے باندھ رہی ہیں؟ فرزانہ پھٹ پڑی۔ شاہو ہمارا بھی بچہ ہے، اور یہ کوئی نیا فیصلہ تو نہیں۔ نکاح تو ان دونوں کا بہت پہلے ہی ہو چکا ہے، اب تو بس رخصتی ہی باقی ہے، اور اس میں برائی بھی کیا ہے؟ شاہ بی بی تحمل سے بولی۔ میں کہتی ہوں کیا یہی دنیا سے نرالی منحوس لڑکی میرے بھتیجے کے لیے رہ گئی تھی؟ اپنے باپ کو تو کھا چکی ہے، اب دیکھنا یہ میرے شاہو کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ میرے خوبرو لائق بھتیجے کے لیے کیا یہی رہ گئی تھی؟ اور نکاح کا کیا ہے، کبھی بھی توڑا جا سکتا ہے۔ میں تو کہتی ہوں آپ بھی، ابھی بھی وقت ہے، اس بے جوڑ رشتے کو ختم کر دیں۔ فرزانہ بس کرو، تمہاری زبان کے آگے تو خندق ہے، تمہاری زبان کے آگے تو خندق ہے، اب یہ فضول گوئی بند کرو۔ میری سویرا تو اتنی خوبصورت، نیک دل اور حساس لڑکی ہے جو ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے، سب کا خیال رکھنے والی، طبیعت کی بھی بہت نیک ہے۔ دیکھنا شادی کے بعد شاہو کو سنبھال لے گی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ رسان سے سمجھاتے ہوئے بولی۔ آپ نے شاہو سے پوچھا یا اس بار بھی خود ہی فیصلہ کر لیا؟ فرزانہ نے پوچھا۔ شاہو سے پوچھ کر ہی رخصتی طے کی ہے، شاہ بی بی روکھے لہجے میں بولی۔ سب سے پوچھ لیا، ساری باتیں طے کر لی، اور مجھے کچھ بھی بتانا ضروری نہیں سمجھا۔ بس یہی عزت رہ گئی ہے میری کہ اب مجھ سے باتیں چھپائی جاتی ہیں۔ وہ روحان سی ہو گئی۔ بس فرزانہ، بہت ہو گیا، جاؤ، اب میں آرام کروں گی، اور شادی میں خوشی خوشی شریک ہو سکتی ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ آرام سے اپنے کمرے میں بند ہو کر بیٹھ جاؤ۔ خبردار جو میرے بچوں کی خوشیوں میں کوئی ٹانگ اڑائی تو